अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन। नाज़रीन व सामईन, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुबारक इल्म यानी इल्म गैब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से बाज़ लोग एतराज़ात करते हैं, बाज़ मुतलक़न नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इल्म गैब का इनकार करते हैं। बाज़ लोग अपनी मनमानी तशरीह करते हैं कि ये अल्लाह पाक की सिफ़त ख़ासा है, किसी गैर के हक़ में इसको मानना ये शिरक है, कुफ़र है, बिदअत है, वटएवर जो वो कहते हैं। चूँकि हमारे उलमाए अहले सुन्नत ने इस बारे में दलाइल किताबें तहरीर की है। आज से 1400 साल से पहले की किताबों में मौजूद है हमारे अकायद, जो हमारे उलमा हमें समझा के आए हैं। बहरहाल कुछ दिनों से जो सोशल मीडिया के ज़रिए इल्म गैब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इनकार हो रहा है, नहीं भाई साहब ये तो किसी को इल्म गैब नहीं खुदा के अलावा। इसके दलाइल क्या है, इसका पस मंज़र क्या है, इसकी वजाहत क्या है, हम उसमें जाए बगैर आपके सामने कुछ ऐसी चीज़ें रखेंगे, ऐसे तफासीर की रोशनी में हम इस चीज़ को बयान करेंगे कि मुफस्सिरीन ने इस टर्म को यानी इल्म गैब को गैर खुदा यानी अंबियाई किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के हक़ में माना है और चोटी के उलमाई किराम ने, ताकि नाज़रीन को भी पता चले जो सुन्नी सही अक़ीदा उलमाई किराम इल्म गैब कहते हैं। अच्छा बाज़ औक़ात लोग कहते हैं नहीं ये इत्तिला अलल गैब है, ये बाकी चीज़ें हैं। तो भाई साहब मुख्तलिफ़ नाम रखने से उस शय की हकीकत बदल तो नहीं जाएगी। बाज़ औक़ात एक इंसान है, यहाँ बात थोड़ी मिसाल से समझा दूँ, ज़ैद नामी एक शख्स है, वो टीचर भी है, इमाम साहब भी है, ख़तीब भी है, और वो एक बच्चे का बाप भी है, उसकी ज़ौजा है, उसका वो शौहर है। तो ज़ैद को मुख्तलिफ़ नामों से ताबीर किया जाएगा, लेकिन ज़ैद की हकीकत पे कोई असर नहीं पड़ेगा, ज़ैद ही है। ऐसे इल्म गैब मुस्तफ़ा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो गैब का इल्म है, उसे आप किसी भी लफ्ज़ से याद कर लो तो अहले सुन्नत का अक़ीदा मुख्तलिफ़ अल्फाज याद करने से इसमें कोई असर नहीं आएगा। बहरहाल आप देखिए, ये मेरे सामने इमाम इब्न कसीर की तफ़सीर इब्न कसीर DKI से छपा है, जिल्द नंबर 5 मेरे पास मौजूद है। इसमें हम अल्लामा इब्न कसीर से पूछेंगे, हुज़ूर बताइए क्या इल्म गैब की टर्म लफ्ज़ इल्म गैब का यूज़ हुआ है, क्या आपने किया है? आपको तो अरब व अजम के लोग मानते हैं, जब तफसीर की बात आती है लोग पूछते हैं इब्न कसीर ने लिखा है क्या? तो प्यारे इस्लामी भाइयों, जो मैं भी ये बात ज़िक्र करूँगा इब्न कसीर के हवाले से, जब मैं ये बात बयान करूँगा, आप इस तफसीर के अलावा इमाम जरीरुद्दीन अत-तबरी अलैहि रहमा का, जिनका सने वफ़ात है कम व बेश गालिबन 310 हिजरी, जिसमें उनका विसाल हुआ, उन्होंने भी अपनी किताब में इसको ज़िक्र किया है। इसी तरह मुख्तलिफ़ मुफस्सिरीन ने, इमाम जलालुद्दीन सुयूती शाफ़िई अलैहि रहमा ने भी गालिबन अपनी तफसीर अद-दुर्र मंसूर में लिखा हुआ है। बहरहाल इमाम जरीर तबरी अलैहि रहमा इमाम इब्न कसीर की तफसीर इब्न कसीर सूरह कहफ़ का मुताला कर लेंगे आप। इसमें जनाब हज़रत सैयदना खिज़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ताल्लुक़ से बात चल रही है, और अहले सुन्नत वल जमात के जो जमहूर आइमा है वो सैयदना खिज़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नबूवत के कायल है, बाज़ उलमा इनके विलायत के कायल है। बहरहाल हमें यहाँ पे इस इख्तिलाफ़ को बयान करना मकसद नहीं है। इसमें देखिए आप जूम करके एक एक लफ्ज़ को देखिए, इन्नका बेशक आप, लन का मना हरगिज़, तस्ततिया आपको इस्तिताअत नहीं है, माइया मेरे साथ, सब्र करने की। ये अल्फाज जनाब खिज़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फरमाए थे, जो कुरान पाक में आयत में मेंशन है। आप देखिए इमाम इब्न कसीर की तफसीर, वकान रजुलन, सैयदना खिज़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम ऐसी शख्सियत है, वकान रजुलन ये ऐसी शख्सियत है, यअलमु जो जानती है, इल्मल गैब गैब के इल्म को, वक़द अलिमा ज़ालिका उन्हें इसका इल्म है, यानी गैब का इल्म, या वक़द उलिमा ज़ालिका उन्हें ये इल्म सिखाया गया। तो नाज़रीन व सामईन, ये बात इमाम इब्न कसीर ने अपनी तफसीर में वो लिख चुके हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, यानी तो सरकार की शान तो बहुत ऊंची है ना। मुफस्सिरीन ने, इब्न कसीर ने लिखा है खिज़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में, तो अहले सुन्नत का अक़ीदा, जब खिज़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इल्म गैब है तो मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को तो बदरजे अतम इल्म गैब है। और आगे देखिए आप, ये दूसरी तफसीर हम आपके सामने खोलेंगे, इमाम कुर्तुबी की तफसीर कुर्तुबी। आप देखिए तफसीर कुर्तुबी के अंदर जब आप जाएंगे, इसमें भी आप यही बहस खोलेंगे सैयदना खिज़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ताल्लुक़ से। इसमें लिखा हुआ है, वअल्लमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा, हमने उसे अपनी जानिब से इल्म सिखाया। इमाम कुर्तुबी अलैहि रहमा, आपको वफ़ात 671 हिजरी है। आप हमें बताइए कौन सा इल्म खिज़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सिखाया गया था? आपका क्या अकीदा है
کیا آپ بھی یہی کہتے ہیں کہ علم غیب کی صفت یہ صفت خاصہ ہے پروردگار کے لیے، اسے غیر کے لیے ماننا شرک ہے؟ امام قرطبی علیہ رحمہ، آپ ذرا اپنا عقیدہ واضح کر لیجئے، ہمیں سمجھائیے کہ آپ نے کیا سمجھا اس سے۔ آپ دیکھیے ذرا، آپ کیمرہ مین زوم کیجئے اس کو۔ فرمایا ہم نے خضر علیہ السلام کو اپنی جانب سے رحمت دی، رحمت سے مراد نبوت اور بعض میں نعمت، بہرحال ہم نے سکھایا، سگا جمع متکلم، سیدنا خضر علیہ السلام کو اپنی جانب سے علم سکھایا۔ علم سے مراد کیا ہے؟ علم الغیب، غیب کا علم سکھایا۔ یہ لکھنے والی ہستی کون ہے؟ یہ لکھنے والی ہستی ہے امام قرطبی علیہ رحمہ۔ ناظرین و سامعین، پتہ ہی نہیں چلتا کہاں کہاں سے لوگ آ جاتے ہیں اور اٹھ کے نبی علیہ السلام کے غیب کا انکار کرتے ہیں۔ دراصل ان کے جو بڑے ہوتے ہیں انہوں نے اپنی کتابوں میں اپنے اعتبار سے نبی علیہ السلام کی شان میں یہ گستاخیاں کی ہوتی ہے، پھر یہ انہی گستاخیوں کو آگے لے کر چلتے ہیں۔ ہم الحمدللہ اہل سنت ہے، ہمیں ہمارے بزرگوں نے ادب سکھایا، عقیدہ سکھایا، ہم اسی کو قیامت تک انشاءاللہ المستعان سنی سے عقیدہ علماء کرام اس کو عوام تک پہنچائیں گے۔ اور آگے دیکھیے، آج ہر ایک اپنے آپ کو عالم مفتی صاحب کہتا ہے۔ بعض اوقات کچھ لوگ مفتی ہوتے ہیں جن کو بولنے کا انداز بھی نہیں ہوتا، پھر وہ بولتے ہیں ہم مفتی ہے، میرے پاس یہ ڈگری ہے، لیکن ساتھ میں نبی پاک کا علم غیب کا انکار کرتا ہے وہ، تو ایسے مفتی کو کیا کرنا ہے؟ اسے تو اس کے ساتھ تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ امام جلال الدین سیوطی شافعی علیہ رحمہ کی تفسیر کا اس نے مطالعہ کیا ہوگا، تفسیر جلالین کا۔ یہ میرے پاس تفسیر جلالین ہے، آپ دیکھیے اس میں ہم ڈائریکٹ جائیں گے، 2 مقامات میں آپ کو دکھاؤں گا یہاں پر جب امام جلال الدین سیوطی شافعی علیہ رحمہ نے غیب کے تعلق سے لکھا ہوا ہے۔ اس کے بعد ہم مزید مفسرین کے اقوال آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ آپ دیکھیے یہ میرے پاس تفسیر جلالین ہے، سورۃ الکہف ہے، یہی آیت مبارکہ وعلمنا، ہم نے سکھایا اپنی جانب سے۔ آپ دیکھیے کیمرہ میں آپ زوم کر لیجئے، فرمایا ہم نے علم سکھایا، یہ مفعول ثانی ہے۔ وہ علم سے مراد کیا ہے؟ معلوماً، ہم نے خضر علیہ السلام کو معلومات سکھائی تھی، من المغیبات، جو غیب والی چیزیں ہیں ان میں سے ہم نے ایک معلومات کا خزانہ جناب خضر علیہ السلام کو دیا تھا۔ اسی طرح آپ امام جلال الدین سیوطی شافعی علیہ رحمہ کے دوسرے مقام کو دیکھیے جہاں پر انہوں نے لفظ غیب کا یوز کیا ہے نبی علیہ السلام کے تعلق سے۔ یہ سورہ نساء ہے، یہاں پہ آیا ہے وَعَلَّمَكَ، اے حبیب ہم نے آپ کو سکھا دیا، ماں، یہ ماں ہے، یعنی ہم نے آپ کو وہ سب سکھا دیا۔ ماں کے بارے میں آپ نے پڑھا ہوگا کہ ماں عام ہے، یہاں پہ کسی چیز کو خاص ہی نہیں کیا گیا، انہیں سب کچھ سکھایا۔ کیا سکھایا؟ جو آپ نہیں جانتے تھے، چونکہ اہل سنت کا عقیدہ ہے سرکار علیہ السلام خود سے نہیں جانتے بلکہ اللہ پاک کی عطا سے جانتے۔ اور کیا سکھائے؟ دیکھیے آگے، من الاحکام، ہم نے آپ کو غیب بھی سکھائے، احکام بھی سکھایا، والغیب، اور غیب بھی سکھائے۔ اور ہمارا دعویٰ ہے، جب آپ اس مقام پر امام جریر طبری کی تفسیر طبری کا مطالعہ کریں گے، آج سے 1100 سال پہلے کے مفسر ہے، وہ لکھتے اس میں من خبر الاولین والآخرین، اے سرکار ہم نے آپ کو اولین کی خبریں سکھائی، آخرین کی خبریں سکھائی، اور اتنا ہی نہیں، جو کچھ ہوا اور جو کچھ ہونے والا ہے ہم نے وہ سب کچھ آپ کو سکھا دیا۔ یہ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مبارک علم غیب کے تعلق سے مفسرین نے لکھا ہے۔ تو جو میں نے آپ کے سامنے آیت مبارکہ پیش کی کہ ہم نے خضر علیہ السلام کو اپنی جانب سے علم سکھایا، اس کے تعلق سے مزید آپ کھولیں گے جو ہم نے اپنے پاس نوٹ کیا، کیونکہ ساری کتابوں کو بھی برفت نکالنا ممکن نہیں تھا۔ آپ کتابیں کھولیے، تفسیر بیضاوی کا مطالعہ کر لیجئے، اور تفسیر بیضاوی میں دیکھیں کہ کیا لکھا ہے، کیا سکھایا خضر علیہ السلام کو، اور کس میں سے سکھایا۔ فرمایا مما یختص بنا، ان تمام تر علوم میں سکھایا جو ہمارے ساتھ خاص ہے، لا یعلم، ان تمام تر جو علم ہمارے ساتھ خاص ہے اسے کوئی نہیں جانتا، الا بتوفیقنا، مگر جسے ہم سکھائے وہ غیب جاننے والا ہوتا ہے۔ امام بیضاوی کی تفسیر کا کھول لیجیے، وہاں صراحت کے ساتھ لکھا ہو وہ کون سا علم ہے جو اللہ پاک نے جناب خضر علیہ السلام کو اپنی توفیق سے سکھایا۔ انہوں نے بھی لکھا ہے وَهُوَ عِلْمُ الْغُيُوبِ، وہ غیوب، انہوں نے اور آگے چل گئے، غیب سے آگے نکل گئے، غیوب۔ آپ دیکھیے تفسیر جلالین کا ہم نے آپ کے سامنے اس کے ذکر کیا۔ تفسیر بغوی جب آپ کھولیں گے اس میں لکھا ہے خضر علیہ السلام کو ہم نے کیا سکھایا، علم الباطن، باطن کا علم سکھایا، الہامن، جو ہمیں آپ پر الہام کیا تھا۔ تو باطن کا علم کیا ہوتا ہے؟ وہ تو پوشیدہ چیز ہی ہوتی ہے۔ آگے دیکھیے آپ تفسیر مدارک جب آپ کھولیں گے، تفسیر مدارک ماشاءاللہ ہماری لائبریری میں موجود ہے، جو تفسیر مدارک کھولیں گے جن کا وصال ہوا ہے 710 کے آس پاس اس مفسر کا، انہوں نے لکھا یعنی ہم نے جناب خضر علیہ السلام کو کیا سکھایا، الاخبار بالغیب، ہم نے ان کو غیب کی خبریں سکھائی۔ اب آگے دیکھیے آپ تفسیر جوزی کا مطالعہ کر لیجئے، امام ابن جوزی کا تفسیر جوزی، جس کو زاد المسیر غالباً کہتے ہیں، اس میں تو عبداللہ بن عباس کا یہ قول موجود ہے، صحابی رسول کا۔ دیکھو امام ابن جوزی علیہ رحمہ جن کا وصال 597 ہجری میں ہوا ہے، کیا لکھتے ہیں، قال ابن عباس، قال الگ الگ میں پڑھ رہا ہوں، قال بیان فرمایا،
इब्न अब्बास, हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला ने ये जो खिज़र अलैहिस्सलाम को इल्म दिया गया था, इससे मुराद क्या है? फरमाया आताहु, अल्लाह ने उनको दिया इल्मन, इल्म दिया। आगे वजाहत कर दी मिन से, वो क्या है? मिन इल्मिल गैब, इल्म गैब में से आपको इल्म अता किया। और इतना ही नहीं, नाम नहार गैर मुक़ल्लिदीन, जो भाई साहब कहते हैं हम तो तकलीद नहीं मानते, हम गैर मुक़ल्लिद है, हमें क्या है तकलीद से, लेकिन इनके अपने आइमा हैं, इनके अपने इमाम हैं जिनको ये बड़ा पेशवा मानते हैं। इनमें से बड़े पेशवा की किताब है फ़तहुल क़दीर, इमाम शौकानी की तफसीर है, उसका मुताला जब आप करेंगे, इन्होंने क्या लिखा है? फरमाया वाह हुआ, जो खिज़र अलैहिस्सलाम को सिखाया गया, वाह हुआ मा अल्लमहुल्लाहु ताला, जो अल्लाह पाक ने सैयदना खिज़र अलैहिस्सलाम को सिखाया था, वो किस में था? मिन इल्मिल गैब, ये इल्म गैब में से है, अल्लज़ी, जिसको अल्लाह पाक ने अपने लिए, मतलब अपनी शाय निशान उसको छुपा के रखा है, ना अपनी ज़ात के लिए रखा है। तो ज़ाती एतबार से तो इल्म गैब अल्लाह पाक के पास है, लेकिन इन तमाम तरह हवाला जात से ये बात साबित हो गई कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम समेत जुमला अंबिया किराम को भी इल्म गैब है। और ज़िम्नन ये बात याद रहे, मुतलक़न नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इल्म गैब का इनकार करना, ये तो फिर नबूवत का इनकार करना है, ये ज़रूरत दीन का इनकार करना है। मुतलक़न गैब का इनकार करना, ये इंसान इससे दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है। ऐसा अक़ीदा रखना कुफ्री अक़ीदा है। हम जल्दी ही इस पे आपके सामने एक बेहतरीन अंदाज से अच्छा सेमिनार करेंगे, जिसमें हम सारी चीज़ों को बयान करेंगे, और ख़ासतन जो रिवायतें बयान की जाती है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इल्म गैब के ताल्लुक़ से, जहाँ पर बज़ाहिर लग रहा है कि आपको गैब नहीं है या कुरान की आयतों से मुगालता दिया जाता है, उन तमाम तर आयतों की वजाहत की जाएगी शरह व बस्ती के साथ। आप बस इंतज़ार कीजिएगा और हमेशा आला हज़रत अलैहि रहमत के दामन से वाबस्ता रहे। वादी रज़ा की, कोहे हिमाला रज़ा का है, जिस समत देखिए वो अलाका रज़ा का है। और प्यारे इस्लामी भाइयों, आला हज़रत ने गैब के बारे में क्या समझाया है? और कोई गैब क्या, तुमसे निहा हो भला, जब ना खुदा ही छुपा, तुम पे करोड़ों दुरूद।